बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अली खान हूँ। नाज़रीन, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गुज़िश्ता रोज़ एफ़आईआर दर्ज करने का हुक्म दिया था सानिया डी चौक, सानिया 26 नवंबर से मुतालिक, लेकिन एक दिन गुज़र जाने के बावजूद तकरीबन 24 घंटे गुज़र चुके हैं, लेकिन अभी तक एफ़आईआर दर्ज करवाने के हवाले से कोई फ़ैसला नहीं हो सका है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की मौजूदा क़यादत ख़ास तौर पर अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर जो हैं, वो इस बात में हिचकिचाहट का शिकार हैं कि एफ़आईआर में जो है वो मोहसिन नकवी को नामज़द किया जाए या ना किया जाए। इस एफ़आईआर ना दर्ज करवा कर किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की क़यादत जो है वो हुकूमत को एक फ़ेवर दे रही है। अपने लोग मरवाने के बाद, अपने लोग शहीद करने के बाद किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जो कंप्रोमाइज़ क़यादत है, जो मफ़ाहमती ग्रुप है, वो छुप कर बुज़दिलों की तरह वो हुकूमत को और इन ज़ालिमों को, इन कातिलों को किस तरीके से ये एक फ़ेवर दे रही है। आज के इस व्लॉग में हम आपको बताएँगे और इसके साथ-साथ इमरान खान के ट्रम्प कार्ड के हवाले से भी बात की जा रही है कि उनके पास क्या ट्रम्प कार्ड है, किस तरीके से वो अपना ट्रम्प कार्ड खेलेंगे। क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान ने अपनी बहन नलीमा खान से मुलाकात के दौरान ये कहा था कि अभी मेरे पास एक ट्रम्प कार्ड मौजूद है, जो कि मैं वक़्त आने पर खेलूँगा और अभी गेम ख़त्म नहीं हुई है। इसके हवाले से भी बात करेंगे। और इसके साथ-साथ खैबर पख्तूनख्वा में भी कुछ तब्दीली की हवाएँ चल पड़ी हैं। वो क्या मामला है, उस पर भी आज थोड़ा-सा पर्दा ज़रूर उठाएँगे। तो नाज़रीन, मुख्तलिफ़ जो कानूनी माहिरीन हैं, वो इस बात पर वो मौक़िफ़ उनका है कि अगर किसी भी जुर्म की एफ़आईआर जो है वो जल्द अज़ जल्द ना करवाई जाए। वैसे तो कानूनी तौर पर जुर्म के होने से आधे से 1 घंटे के दरमियान एफ़आईआर होना जो है वो लाज़मी है, या अगर उससे ताख़ीर भी हो जाए तो केस, जितनी ताख़ीर होगी उतना आपका केस जो है वो कमज़ोर होता चले जाएगा। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की क़यादत तकरीबन 8 दिन गुज़र जाने के बावजूद कोई एफ़आईआर की दरख़्वास्त नहीं दर्ज करवाई। एफ़आईआर दर्ज होती है या नहीं होती, थाने तो जाएँ, कम से कम दरख़्वास्त तो दें, दरख़्वास्त तो वहाँ पर अपना मौक़िफ़ तो पेश करें। अभी तक कोई उनकी तरफ से कोई सख्त स्टांस, कोई दरख़्वास्त जो है वो किसी थाने में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जानिब से नहीं गई कि उनके लोगों के ऊपर जो ज़ुल्म हुआ है, जो गोलियाँ चलाई गई हैं रियासती इदारों की तरफ से, सिक्योरिटी फ़ोर्सेस की तरफ से, उनके हवाले से अभी तक कोई जो कानूनी कार्रवाई है वो नहीं की जा रही। तो ये अगर जितनी भी इसमें ताख़ीर की जाएगी, तो इस तरह कानूनी जो नज़ीरे हैं वो मौजूद हैं कि एफ़आईआर ताख़ीर के होने की वजह से जो मुल्ज़िमान हैं वो बच निकले हैं, उनको सज़ाएँ नहीं हुई, उनको जेल नहीं हुई, और उनको रिहाई मिल जाती है, वो बाइज़्ज़त तौर पर बरी हो जाते हैं। और वो जो कानूनी नज़ीर है, उसमें एफ़आईआर जो है वो 10 घंटे या 24 घंटे बाद करवाने से मुतालिक भी ये कहा जाता है। मुख्तलिफ़ कानूनी माहिरीन, बैरिस्टर साद रसूल साहब से भी हमने बात की। मुख्तलिफ़ जो कानूनी माहिरीन हैं वो ये कहते हैं कि जितना भी इसमें ताख़ीर की जाएगी, वो बेनिफिट ऑफ द डाउट जो है वो मुल्ज़िमान को जाएगा, क्योंकि कानून ये फिर समझता है कि एफ़आईआर ताख़ीर से होने से शायद ये जो केस है ये मैनिपुलेट है, ये तैयार करता है, इसमें वो हकीकत नहीं है जो एफ़आईआर के अंदर बयान की जा रही है। तो ये एक बहुत बड़ा नुकसान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की क़यादत जो है वो कर रही है। एक तो अपने लोगों को शहीद करवाया, गोलियाँ चलवाईं उस डी चौक में, उन शहादतों के साथ, उन लोगों के साथ, अपने वर्कर्स के साथ खड़े नहीं हुए। फिर उनकी लाशें जो हैं वो लेने के लिए अस्पतालों में नहीं गए, छुप गए, और अब जो है वो एफ़आईआर दर्ज करवाने से कतरा रहे हैं। मुसलसल अपने वर्कर्स और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान खान की पीठ में छुरा जो है वो घोंपा जा रहा है। उनकी बात जो है वो नहीं मानी जा रही। जिस तरीके से वो हिदायत दे रहे हैं, वो हिदायत के ऊपर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। 2 दिन पहले उन्होंने ये कहा था कि पार्लियामेंट के अंदर इस इशू को उठाया जाए, रिक्विजिशन जो है वो बुलाई जाए। अभी तक एक खत जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली को नहीं लिखा गया कि आप फौरी जो है वो कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए, सेनेट का इजलास बुलाया जाए। हालांकि इस कौमी असम्बली और सेनेट की कोई हैसियत नहीं है। ये फॉर्म 47 की हुकूमत जो मुसल्लत करता है, जो अवाम के मैंडेट के ऊपर डाके डालकर एक जो एस्टैब्लिशमेंट है, उन्होंने एक इंश्योरेंस पॉलिसी के तहत इन लोगों को मुसल्लत किया है। वो इस पार्लियामेंट की तो कोई हैसियत नहीं है। उसके बावजूद अगर पार्लियामेंट में करारदाद मंजूर होगी, अगर पार्लियामेंट के अंदर इस चीज़ के ऊपर बहस होगी, अगर सेनेट से कौमी असम्बली में बहस होगी, अपोजिशन जो है वो करारदाद मंजूर करवाएगी, करारदाद पेश करेगी, तो इसका मामला ये है कि ये कौमी असम्बली और सेनेट में, पार्लियामेंट में ये रिकॉर्ड पर आ जाएगा, और रिकॉर्ड पर आने के बाद ये पूरी दुनिया में बतौर सबूत पेश किया जा सकता है। इसको जो है वो अगर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल को जाती है
اور ان کی ایف آئی آر پاکستان میں درج نہیں ہوتی تو وہ پھر ایز اے ثبوت کے طور پر یہ پیش کر سکتے ہیں کہ اس ملک میں اتنی ظلم اور بربریت تھی کہ ہم نے پارلیمنٹ کے اندر ایک قرارداد پیش کی، قرارداد بھی پیش کی نہیں کرنے دی گئی، اس کو نہیں منظور کرنے دیا گیا، ایف آئی آر نہیں منظور کروائی گئی، ہمیں لاشیں نہیں ملی، تو یہ ایک ثبوت کے طور پر، ریکارڈ کے طور پر انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے اندر یہ چیزیں پیش کی جا سکتی ہیں۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو یہ معلوم نہیں ہے، یہ ہمیں معلوم ہے یا عمران خان کو معلوم ہے یا کچھ اور لوگوں کو معلوم ہے، یہ ان کو بھی معلوم ہے، کیونکہ یہ ساری جو قیادت ہے ان کا تعلق تحریک انصاف سے تو ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا بیک گراؤنڈ دیکھیں تو یہ بڑے جانے مانے وکلاء سے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں وہ بیرسٹر گوہر ہیں، ان کا وہ لیگل فیٹرنیٹی سے ان کا تعلق ہے، سیکرٹری جنرل جو ہیں وہ ان کا تعلق جو ہے وہ بھی ایک بڑے ماہر قانون ہے، بڑے نامور وکیل ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب۔ اس کے ساتھ ساتھ حامد خان ایک بہت بڑا نام ہے، اسی طرح نیم اینی ون اینی لیڈر، اتنے بہت بڑی قانونی جو لیگل ٹیم ہے ان کے پاس موجود ہے۔ ایک طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تو وکلاء کا ایک قبضہ ہے، لیکن ان وکلاء کو یہ بھی پتہ ہے کہ ہم تاخیر سے ایف آئی آر کریں گے تو لطیف کھوسا، جتنے بھی آپ نام لے سکتے ہیں، ایم این اے بن گئے ہیں، جن کو کونسلر بننے کی جن کی حیثیت نہیں تھی وہ عمران خان کے نام کے اوپر ایم این اے بن گئے ہیں، لیکن ایف آئی آر نہیں کروائیں گے۔ ان کو معلوم ہے کہ ایف آئی آر نہ کروانے سے ہمارا کیس کمزور ہوگا، ان کو معلوم ہے کہ ایف آئی آر نہ کروانے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز کے قاتل ہیں ان کو فائدہ پہنچے گا، ان کو معلوم ہے کہ ایف آئی آر نہ کروانے سے ہمارا کیس عالمی سطح پر کمزور ہوگا، پاکستان میں کمزور ہوگا، ان کو معلوم ہے کہ ہم ایف آئی آر اگر کروائیں گے تو پھر محسن نقوی کا ہمیں نام دینا پڑے گا، محسن نقوی کا اگر ہم نام دیں گے تو ہمارے جو آقا ہیں وہ ناراض ہو جائیں گے، ہمیں ہمارے جو ہینڈلرز ہیں وہ ناراض ہو جائیں گے۔ علی امین گنڈا پور جانتے ہیں کہ ہم نے اگر ایف آئی آر کروائی محسن نقوی تو محسن نقوی کے جو محسن ہیں وہ ناراض ہو جائیں گے، اور وہی محسن علی امین گنڈا پور کے بھی ہیں، تو وہ اپنے محسنوں کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ اگر محسنوں کو ناراض کروا دیا تو پھر حکم کی حکومت نہیں رہے گی، صوبے میں جو اقتدار ہے وہ ان سے چھن جائے گا، وہ کرسی جو ہے وہ ان سے چھن جائے گی، لیکن وہ کرسی ساری زندگی کے لیے نہیں ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر اس بات پر بھی غور کیا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو تبدیل کر لیا جائے، اور ابھی عمران خان جو ہے اس حوالے سے پوری مکمل تفصیلات اکٹھا کر رہے ہیں۔ انہوں نے گزشتہ روز ان کی ٹویٹ کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان نے کہا کہ میں مکمل تفصیلات لے رہا ہوں اور پھر اس کے بعد آئندہ کا لائحہ عمل دوں گا، تو وہ ابھی بشرا بی بی سے بھی ملاقات کریں گے، علیمہ خان سے ان کی ملاقات ہو گئی ہے، بشرا بی بی سے ملاقات کے بعد وہ فیصلہ کریں گے کہ خیبر پختونخوا میں کیا تبدیلیاں لانی ہیں اور کیا تبدیلیاں نہیں لانی، تو اس حوالے سے بھی کچھ فیصلے جو ہیں وہ ہونے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پارٹی کے اندر بھی کچھ فیصلے ہو سکتے ہیں، لیکن اس وقت جو پارٹی کا کردار ہے وہ انتہائی مایوس کن ہے، وہ بالکل ہی اس طرح کا کردار ہے کہ جس طریقے سے وہ قاتلوں کے سہولت کار کے طور پر سمجھے جا رہے ہیں۔ تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کے پاس ٹرمپ کارڈ کیا ہے، وہ کیا ٹرمپ کارڈ اس وقت سوچ رہے ہیں۔ ایک تو ان کے پاس ٹرمپ کارڈ یہ ممکنہ طور پر ہمیشہ سے ہی رہتا ہے کہ وہ کسی اسٹریٹ ایجیٹیشن کی کال دیں، دوبارہ سے اسٹریٹ موومنٹ شروع کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی ٹیم میں کوئی ایسی تبدیلیاں کریں جس سے کوئی ایگریشن نظر آئے، کوئی ایسا معاملہ نظر آئے جس سے وہ اس معاملے کو انٹرنیشنلی ٹیک اپ کر سکتے ہوں۔ وہ شاید اس کو امریکہ میں جو جنوری میں 5 جنوری میں جو امریکی وائٹ ہاؤس میں تبدیلی آنی ہے اس کو بھی اپنا ٹرمپ کارڈ سمجھ سکتے ہیں، تو یہ کچھ ٹرمپ کارڈ ان کے پاس ضرور ہیں، لیکن وہ اپنے پتے شو نہیں کر رہے، ٹائم آنے پر وہ اپنے پتے یہ ضرور شو کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔